मुबारक मुतबरक महीना चल रहा है, अब तशरीफ़ आ रहे हैं हंदवारा के अंदर, जैसे कि मस्जिद का काम चल रहा है ज़ोरों पे। क्या गुजारिश आते हैं आपकी तरफ से, खासकर उम्मत मुस्लिमा के लिए? नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सबसे पहली बात तो ये है कि रमज़ानुल मुबारक इस उम्मत के लिए एक तोहफा है। जैसे कोई शख्स गाड़ी लेता है तो उसकी पूरे साल के अंदर एक दफ़ा सफाई की जाती है, इसी तरीके से रमज़ानुल मुबारक इंसानों की सफाई के लिए और दोबारा रिपेयरिंग के लिए एक बहुत बड़ी दौलत है। कौन इंसान ऐसा है? अंबिया अलैहिमुस्सलाम बता। मोबाइल में भी कई मरतबा कई चीज़ें डिलीट की जाती हैं, लेकिन असालतन वो डिलीट नहीं होती। मगर मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने तौबा की और इस्तिग़फ़ार दिल से किया है तो ऐसी सूरत में उसके किए हुए गुनाह सारे के सारे डिलीट हो जाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अरहमुर राहिमीन है, वो अपने बंदों पर बड़ी रहमत करता है। इसीलिए इस महीने की हदीस पाक में 3 हिस्से किए गए हैं। पहला अशरा जो है वो रहमत का अशरा है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत का अशरा है, तीसरा अशरा इत्क़ुम मिनन नार का अशरा है। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे 3 तरह के लोग होते हैं कि एक आदमी पहले ही मरहले में ठीक ठाक हो जाता है तो उसके लिए मामूली सी कारगुजारी काफ़ी होती है। दूसरा आदमी थोड़ा सा और ख़राब होता है तो उसको थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है। तीसरा आदमी बड़ा कठोर होता है और उसको बहुत कठिन मेहनत करनी पड़ती है। इसी तरीके से एक इंसान जब पहले अशरे में थोड़ी सी मेहनत करता है तो अल्लाह की रहमत उसकी तरफ मुतवज्जह होती है। दूसरे बंदे के लिए मग़फ़िरत का अशरा है, तीसरे बंदे के लिए इत्क़ुम मिनन नार यानी जहन्नम से खलासी का जो है वो एक अशरा अता किया गया है। तो इस हवाले से हमारे लोगों को, तमाम मुसलमानों को, मर्दों ज़नों को जो बालिग हो चुके हैं, रमज़ानुल मुबारक की कदर करनी चाहिए, रोज़े ज़रूर रखने चाहिए और नमाज़ें लाज़िमन पढ़नी चाहिए। बाकी रहा, आपने फरमाया, चूँकि टाइम भी बहुत थोड़ा होगा, कि आप हज़रात ने फरमाया इस मस्जिद के हवाले से क्या पैगाम। ये मस्जिद मेरे बचपन में जब मैंने शायद 6-7 साल की उम्र गुजारी थी, उसका आगाज़ हुआ था। उस वक्त इसका सिलसिला शुरू हुआ था। फिर एक अरसे तक हाजी अब्दुल समद कब्बू, मरहूम हाजी हबीबुल्लाह मराजी, गुलाम नबी साहब मराजी और अब्दुल्ला भाड़े साहब, दीगर हजरात ने इसमें देख रेख की और उन्होंने इसकी तामीर की शुरुआत की। फिर उसके बाद एक अरसे के बाद मोहतरम गुलाम रसूल साहब बांडे साहब ने भी काम किया और उन्होंने भी इसकी तामीर नौ शुरू की। और उसके बाद मगर वो तामीर शायद गालिबन इंजीनियरों के लिहाज से ठीक ठाक नहीं थी। अब दोबारा मोहम्मद रमज़ान बांडे साहब, मोहम्मद रमज़ान डार साहब, मुझे नाम याद नहीं था पूरा, मोहम्मद रमज़ान डार साहब ने शुरुआत की और माशाल्लाह मुखलिसाना तरीके पर इन्होंने पिछले साल इस काम को शुरू किया। और मैं समझता हूँ कि तहसील हंदवाड़ा के तमाम लोगों ने इनका साथ दिया और मुसलसल साथ दे रहे हैं। लेकिन ये बड़ी हैरत की बात है, इतनी बड़ी तहसील, इतनी पुरानी तहसील और इतने दिनों से एक मस्जिद अभी तक जो है तामीर ना हो सकी। जबकि मैंने देखा यहाँ कुर्ब जवार में छोटे छोटे गांव हैं, ज़िला कुपवाड़ा जाते हुए जाते ही रास्ते में एक जगह एक गांव पड़ता है, बड़ी अजीम शान मस्जिद है। लंगेट में देखिए, वहाँ भी बड़ी अजीम शान मस्जिद है। और भी कई जगहों पर मैंने बड़ी अजीम शान मस्जिदें देखी हैं। ये मस्जिदों का ताल्लुक जो होता है ये इंसान के दिलों के साथ होता है। इंसान का दिल अगर अल्लाह से जुड़ा हुआ हो तो मस्जिदों की तामीर में देर नहीं लगती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद नबी बनवाई और उसके बाद आपने अज़वाज मुतहरात के घर बनवाए। एक मुसलमान का फरीज़ा है अपने घर से ज़्यादा पहले खुदा के घर की तरफ तवज्जो दे, इसलिए कि ये मसाजिद जो हैं ये अलामत वहदत हैं, यानी एक तो अलामत तौहीद हैं ये कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की यगानगत, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अकेले होने पर तो दलालत करती ही हैं,
لیکن مسجدیں ایک دوسرے کی دیکھ ریکھ، ایک دوسرے کی غم و فکر، ایک دوسرے کے غم اور ہمدردی میں بھی شریک ہونے کا ایک بہترین مرکز ہے، جس کا ہونا ہر قوم اور برادری کے لیے جو اہل اسلام سے تعلق رکھتی ہے ضروری ہے۔ اس کے بغیر چارہ کار نہیں۔ لہذا میں اپنی پوری ملت سے اور پوری قوم سے اور تمام بہی خواہان اسلام سے یہ گزارش کرتا ہوں، خاصتاً ہندوارہ کے لوگوں کے لیے یہ میرا پیغام ہے کہ وہ اس مسجد کے لیے دل کھول کر کے اپنی پونجی پیش کریں، اور کمائی ہوئی جو ہے گاڑی ان کی دولت ہے وہ اس کے لیے وقف کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل ہوگا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، من بنا مسجدن بن اللہ لہ بیتن فی الجنہ، او کما قال علیہ الصلوۃ والتسلیم، جس شخص نے مسجد بنائی، علماء نے لکھا ہے، محدثین نے لکھا ہے، تنہا بنانا نہیں ہے بلکہ جس نے تعمیر مسجد میں کسی بھی طریقے کا حصہ لیا، اور تعمیر مسجد میں جھاڑو لگانا بھی ہے۔ یاد رکھو، ام محجن رضی اللہ تعالی عنہ ایک صحابیہ تھی جو مسجد نبوی میں صرف جھاڑو دیتی تھی اور مسجد نبوی کو صاف صفائی رکھتی تھی۔ وہ بیمار ہوئی، نبی کریم، بخاری شریف میں روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عیادت کے لیے تشریف لے گئے، دیکھا تو بیمار ہے۔ آپ نے فرمایا اگر اس کی وفات ہو جائے تو مجھے بلانا۔ اتفاق سے اس کی وفات ہو گئی، رات کے اندھیرے میں اس کی وفات ہوئی۔ صحابہ کرام نے نبی کو اطلاع دے کر کے اس کے دفنانے کا، تجہیز و تکفین کا نظم کیا اور اس کو دفنا دیا۔ جب کئی روز ہو گئے تو آپ نے پوچھا، تو صحابہ کرام نے فرمایا کہ ام محجن وہ تو وفات پا چکی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر پر تشریف لے گئے، آپ نے کھڑے ہو کر کے نماز جنازہ ادا کی۔ حالانکہ یہ نبی کے لیے جائز ہے، ہمارے لیے جائز نہیں ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ پوری امت کے مورث ہیں، اور مورث حقیقی جو ہے وہ اپنے مثلا بیٹا باپ کے لیے نماز جنازہ 2-3 دن تک پڑھ سکتا ہے، جب تک قبر میں وہ میت پھٹی نہ ہو، پرانی نہ ہوئی ہو، پھولی نہ ہو، باقی کسی کے لیے اس کی گنجائش نہیں ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھی، حالانکہ ساری دنیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر آنا فخر محسوس کرتا اور فخر محسوس کر کے وہاں سے جاتے ہیں، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود ایک عورت کی قبر پر تشریف لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جنازہ پڑھی۔ باقی یہ کہ ایک روایت میں کچھ سوال و جوابات بھی ہیں کہ نبی نے کچھ پوچھا ان سے اور آپ نے جواب دیا، مگر اس حصے کو محدثین نے ضعیف قرار دیا ہے۔ مجھے جو حصہ بیان کرنا تھا وہ یہ تھا کہ مسجد کی خدمت اور تعمیر صرف اس چیز کا نام نہیں ہے کہ ہم پوری مسجد بنا کر کے کھڑی کریں۔ تعمیر مسجد کے کئی عنوان ہیں۔ ایک عنوان یہ ہے کہ تعمیر مسجد کے لیے دھن دولت آدمی لگائے اور تھوڑا سا ایک اینٹ بھی دے دے، اور کوئی آدمی ایک سیمنٹ کا کٹا بھی دے دے، یا اسی طریقے سے اس کی صفائی ستھرائی میں حصہ لے۔ یا تعمیر مسجد کا دوسرا عنوان یہ بھی ہے کہ اس مسجد کو آباد کرنے کے لیے رات دن ایک آدمی ایک کام کرے، مثلا اس میں نمازیں پڑھیں، تلاوتیں کریں، اس میں اعتکاف کریں، اس کے اندر اللہ اللہ کی باتیں کریں، تو پھر انشاءاللہ تعالی انسان کے لیے تعمیر مسجد میں شامل ہوتا ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق ارزانی نصیب فرمائے، ہمیں اور آپ کو سبھی کو اس مسجد کے بنوانے کے لیے دل کھول کر کے مدد کرنی چاہیے۔ خاص طور سے اس رمضان المبارک میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، خصوصاً تحصیل ہندواڑہ کے لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ اس مرکزی مسجد کو بنوانے کے لیے بھرپور کوششیں کریں، اجر عظیم پروردگار عالم عطا فرمائے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔
اللہ تعالی ہمارے گھروں میں برکتیں نصیب فرمائے، عافیت نصیب فرمائے، جو بیمار ہیں ان کو شفاء کامل عاجل دائم مستمر نصیب فرمائے، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کا ازالہ فرمائے، اور اللہ اپنی رضا نصیب فرمائے، رحمت نصیب فرمائے، مغفرت عطا فرمائے، جو مرحومین جا چکے ہیں اللہ ان کو کروٹ کروٹ جنت الفردوس نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔